बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफा वार मैदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। थंबनेल पर जनाब आपने देखा होगा कि बिलावल साहब की लाहौर आमद NA 127 नून लीग खतरे में, कौन जीतेगा, अब आगे क्या होगा। अच्छा जी, जैसे कि आपको पता है कि इलेक्शंस की गहमा गहमी है और तमाम जो पार्टीज़ हैं वो अपनी अपनी इंतखाबी मुहिम जो है जनाब वो चला रही है। और ऐसे है जनाब के मियाँ साहब भी निकल रहे हैं, उन्होंने शायद मनसेरा में भी एक जलसा किया है। और उसके साथ साथ जनाब मरियम बीबी इन एक्शन, शहबाज साहब, मौलाना साहब, इसी तरह MQM ने एक बड़ा ज़बरदस्त जलसा किया जनाब अपने कराची में। और बाकी भी जोड़ तोड़ में जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग है, और उसके अलावा जो IPP वाले हैं भी छोटी मोटी जलसियाँ जुलूसियाँ करते पे हैं सर, ठीक है जी, लगे हुई हैं। और कहीं ना कहीं मैंने देखा जो PTI वाले दोस्त हैं जनाब वो डरते भी हैं, दिन किधर पुलिस तो नहीं आती पई, बस वो कहते हैं ना सप दा डसे रसे तो भी डरदा है। तो वो जनाब जो है बस ऐसे ही कल एक दोस्त आए हुए थे यहाँ, तो काफ़ी दोस्त हमारे बैठे हुए थे, तो एक जो PTI के एक हमारे दोस्त हैं उन्होंने एक वीडियो बयान भी दिया था और ला तलकी की थी। तो फिर उन्होंने वो जड़ा कह लो कि जड़ा वायरस वो जाग पिया, तो कहीं एक दो कार्नर मीटिंग में गए तो मैं तो इंजी दाबा कल मारे उन्होंने, मैं कि सर जड़ा है ना वायरस उपर मार फिर वजन लगे है तो क्यों शरीफ आदमी है, तो कहना नहीं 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 मेरी तौबा आइंदा तो बाद जनाब तुम मैनू करो, मैं तो वोट देने को नहीं निकलना। तो बाकी आप समझदार हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ। तो जनाब गहमा गहमी है। तो इसी तरह बिलावल साहब का जो स्पैन है वो सारा लाहौर में, और लाहौर में आसफा भुट्टो साहबा भी तशरीफ़ लाई हैं और वो डोर टू डोर भी कंपेन करेंगी, डेफिनेटली उसका एक इम्पैक्ट होगा। और बिलावल साहब ने जो जलसा किया है, यानी मैं ये समझूंगा कि जिस किस्म का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ पिछले 30 सालों के साथ हुआ है और इस पार्टी को जिस तरह ख़त्म करने की यानी कोशिश दस्तूरी मुजरमान की तरफ से की गई है, अनफॉर्चुनेटली वफाक की एक ज़बरदस्त पार्टी है। तो मैं ये कहूँगा कि जी उसको अब रिवाइवल की ज़रूरत है। कि मैं ये समझता हूँ कि ज़ाती तौर पर कि पाकिस्तान, क्योंकि मैं ख़ुद एक सोशलिज़म का दाई हूँ और एक आज़ाद मंश और लेफ़्ट विंग का माइंड सेट है, तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक वाहिद नज़रियाती जमात है, यानी जिसके पास मंशूर भी है, मैं ये समझता हूँ। और जो कॉन्स्टिट्यूशनल जंग करती है, सबसे बड़ी इसकी बात ये कॉन्स्टिट्यूशन के लिए खड़ी होती है और हमेशा जमहूरियत के हक़ में यानी इन्होंने वोट दिया है। तो अब ये कि बदकिस्मती से पंजाब या खैबर पख्तूनख्वा में यानी उसकी वो हैसियत नहीं रही जो लेट 90s तक यानी 96 97 तक भी होती थी। तो उसके बाद जो यानी मामलात हैं, फिर जिस किस्म का प्रोपोगेट किया गया, जिस तरह की करैक्टर असैसिनेशन की गई जो कौमी क़यादत है जरदारी साहब, और फिर तो माशाल्लाह सी बींगा कौम भी उन्हें जो गई हैं कि बस एक सुनी सुनाई गल पे असी जनाब येलो पैट्रियाटिज़म और येलो जर्नलिज्म का शिकार और इमोशनलिज्म का शिकार होके तो जनाब हम एक ओपिनियन बना देते हैं, तो एक झूठे प्रोपेगेंडे के ज़रिए उसको किएगा। तो बिलावल साहब की जनाब कोशिश बहुत अच्छी है। अच्छा, मैंने इस आजिज़ ने अर्ज़ की थी, मेरे बॉस हैं, दोस्त भी हैं, बड़े अच्छे भाई हैं मेरे छोटे मोहतरम नासिर फारूकी साहब, बड़े अच्छे एजुकेशनिस्ट हैं, लिखते भी हैं, लिखारी भी हैं। तो उनसे मैंने यानी उस वक्त अर्ज़ की थी आज से तकरीबन आप कह लें कि नवंबर से पहले, नवंबर के शायद फर्स्ट वीक में, और मैंने अपने वजदान से ये बताया था, एक वीलॉग भी किया था और उस वीलॉग में भी रिक्वेस्ट की थी मैंने कि बिलावल साहब तक ये बात यानी पहुंचनी चाहिए कि भाई आसफा को आप जो जनूबी पंजाब है यानी वहाँ पर आप एक्टिव करें और उनको स्लोली आप यानी लेके आएँ, पंजाब की तरफ से ले आएँ। तो आसफा भुट्टो की एंट्री अगर 15 नवंबर से 15 दिसंबर के दरमियान में यानी आ जाती हैं और वो लॉन्च हो जाती हैं और उसके बाद वो मामलात को लेके आगे चलती हैं, तो पीपल्स पार्टी हैरत अंगेज़ तौर पर जो है वो यानी रिजल्ट देगी। तो अनफॉर्चुनेटली उस तरह वो एक्टिवेट नहीं हो सकी। जो आसफा बीबी थी वो यानी सिंध के जो यानी इलाका जात है वहाँ पर उन्होंने बड़ी भरपूर मुहिम चलाई। तो अब ये चनीद है कि वो कुछ शायद जलसों से भी खिताब फरमाएंगी और यानी लाहौर की तरफ भी उनका यानी तवज्जो है। ये जो NA 127 जिसमें अतार तारड़ साहब जो हैं वो बिलावल साहब का मुकाबला कर रहे हैं। तो अब यहाँ पर अगर मेरी आप ज़ाती ख्वाहिश देखें तो डेफिनेटली मैं ज़ाती तौर पर तो बिलावल साहब को लाइक करता हूँ, अच्छे लीडर हैं, बींगा फॉरेन मिनिस्टर इनकी बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रही है, अच्छी बात करते हैं, पढ़े लिखे, सिविलाइज्ड, और पाकिस्तान को इसी किस्म की लीडरशिप जो है और पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। बिलावल साहब बड़े खूबसूरत लीडर हैं, ज़बरदस्त लीडर हैं। तो लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं ये कहूँगा कि डेफिनेटली जो लाहौर है, ख़ास तौर पर पंजाब और लाहौर,
وہ پاکستان مسلم لیگ نون کا یعنی گڑھ ہے، اور یعنی یہاں پر جو جلسہ ہوا ہے اور جو یعنی میرے تک مانیٹرنگ پہنچی ہے بالکل غیر جانبدار، بالکل ایک، تو اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ 7 سے 9 ہزار لوگ تقریباً اس جلسے میں تھے، اور اس میں بھی باقی حلقوں سے بھی کافی لوگ آئے ہوئے تھے۔ اعتزاز صاحب نے تقریر کی اس میں بڑی جذباتی اور بڑی زبردست قسم کی، اور پھر بلاول صاحب کا خطاب ڈیفینیٹلی وہ بڑا زبردست ہوتا ہے، 10 نکاتی منشور ہے بلاول صاحب کا، ڈیفینیٹلی وہ لوگوں کو اٹریکٹ مطلب کرے گا، اور وہ کر رہا ہے۔ اور بلاول صاحب کی جو سندھ میں پرفارمنس رہی ہے، سندھ کی جو گورنمنٹ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، بی بی شہید کے 2 دور رہے ہیں، گیلانی صاحب کا رہا ہے، تو اس میں انفراسٹرکچر کے ساتھ ساتھ کانسٹیٹیوشن کو مضبوط کرنا اور پاکستان کے باقی بھی جو معاملات ہیں عوام کو جو یعنی ریلیف ہے، تو اس میں عوامی جمہوری حکومتوں نے لازمی، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومتوں نے مطلب یہ کوشش کی ہے۔ تو اب یعنی جہاں تک یہ کہ آسوا بھٹو کے آنے سے فرق تو پڑے گا، فرق تو یہ پڑے گا، بی بی جو جائیں گی وہ ڈور ٹو ڈور، پھر بے نظیر کی بیٹی ہیں اور ماشاءاللہ بڑی ٹیلنٹڈ ہے، مجھے ان کی 2 اسپیچ سننے کا یعنی اتفاق، اور میں نے بلکہ اسپیشل ڈاؤن لوڈ ویڈیوز کر کے تو میں نے انہیں سنا بڑے غور سے، تو یعنی مجھے ان میں اسپارک اور ایک ہوتا ہے نا نصیب اور ماتھا، ٹھیک ہے جی، مجھے وہ یہ نظر آیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ریوائول ہے وہ آسوا بھٹو کے ہاتھ میں۔ بلاول صاحب بہت بڑے لیڈر ہیں، آگے چل کے ان کا رول اور اچھا ہوگا، لیکن ایک ہوتا ہے نا کراؤڈ پلر، جیسے مریم بی بی ہیں، عمران خان صاحب ہیں، نو ڈاؤٹ میاں نواز شریف صاحب ہیں، اسی طرح یعنی آسوا بھٹو جو ہے یعنی ان کے اندر وہ یعنی سپارک ہے کہ آگے چل کے آپ چلیں گے، اور اس مہم کا یہ جو آسوا بھٹو یہاں ہیں، اور میں یہ ریکویسٹ کروں گا ان تک اللہ کرے یہ بات پہنچے کہ یہ کنٹینیوسلی پنجاب کے ساتھ ٹچ رہے، اس کے بعد الیکشنز کے بعد بھی جو بھی ریزلٹس آتے ہیں، تو میں یہ کہتا ہوں کہ وہ اگر جو یہاں لوکل یعنی آپ کی آبادی ہے، جو لوکل ووٹر ہیں، جو آپ کے کارکن ہیں، اگر یعنی آسوا بی بی 2-4 سال گائے بگائے جب ان کو یعنی وقت ملتا ہے کہ وہ پنجاب کی طرف توجہ دیتی ہیں اور عوام کے ساتھ یعنی رابطہ مہم کرتی ہیں، پارٹی کو مضبوط کرتی ہیں، گراس روٹ لیول سے ممبرشپ کرتی ہیں، تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جو 2028 کا جو الیکشن ہے اس میں مجھے پاکستان پیپلز پارٹی ایک بڑے زبردست مقابلے میں سامنے آتی ہوئی اور اچھی سیٹیں نکالتی ہوئی یعنی مجھے نظر آ رہی ہے۔ تو یعنی اس میں مطلب یہ چیز ہے، تو اب جہاں تک سوال یہ پیدا ہوتا ہے جناب کی جو NA 127 ہے، تو یہاں پر مقابلہ تو ہوگا ڈیفینیٹلی، لیکن ڈیفینیٹلی نون لیگ کا یہ ایک مضبوط گڑھ ہے، اور بلاول صاحب کو جو ووٹ پڑے گا وہ ڈیفینیٹلی جو پیپلز پارٹی جو PTI کا ووٹ ہے، ٹھیک ہے جی، اگر وہ یعنی نکل آتا ہے تو رزلٹ تو یہ ہے کہ مجھے پھر بڑا ٹائٹ ہوتا نظر آ رہا ہے، اور عطا تاڑڑ جو ہیں یعنی وہ مجھے اس میں کامیاب ہوتے ہوئے مطلب یعنی نظر آ رہے ہیں، یعنی جو میں وجدان کی بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر PTI کا سپورٹر نکل آتا ہے اور وہ ووٹ کاسٹ کر لیتا ہے بلاول صاحب کے حق میں، تو پھر مارجن بڑا یعنی مائنر ہوگا، اور کچھ ووٹوں کی بلاول صاحب یعنی لیڈ بھی لے سکتے ہیں، مطلب یعنی چند 2-3 ہزار سے زیادہ نہیں۔ اچھا، لیکن اگر وہ ووٹ نہیں نکلتا، ٹھیک ہے، اور وہ بلاول صاحب کو نہیں سپورٹ کرتا، تو پھر مجھے یعنی ایسا نظر آ رہا ہے کہ تاڑڑ صاحب جو ہیں وہ اس یعنی سیٹ پہ مطلب یہ کہ ایک بڑے مناسب مارجن کے ساتھ جو ہے وہ جیت جائیں گے، کیونکہ جب اس حلقے میں یعنی مریم بی بی اور میاں نواز شریف صاحب نے اگر کوئی یعنی انٹری دے دی، اور مریم بی بی تو ڈیفینیٹلی جو اگرچہ عطا تاڑڑ صاحب جو ہیں وہ اچھے کارکن ہیں، بڑے ایکٹیو ہیں، بٹ وہ کراؤڈ پلر یا وہ ایک جو یعنی کوالٹی ہوتی ہے یعنی وہ ابھی یعنی ان کے اندر نہیں ہے، وہ بڑے محنتی ہیں، سب کچھ ہے، تو لیکن یہ کہ مجھے ان کی سیٹ خطرے میں نظر یعنی اس صورت میں آ رہی ہے چند 100 ووٹوں سے یا 1000 ووٹوں سے، کہ اگر PTI کا جو ووٹر ہے وہ پوری زیل اور اسپرٹ کے ساتھ خود اپنے طور پر یعنی نکل آتا ہے اور آ کر وہ نون لیگ کی دشمنی میں یعنی ووٹ دیتا ہے، تو لاہور کی اوورآل جو جتنی بھی سیٹیں ہیں اس میں نون لیگ مجھے اوورآل بہتر نظر آ رہی ہے، اور 127 میں بلاول صاحب کی مہم جو ہے مطلب یعنی اپ ٹو دا مارک ہے، حالات میں نے بتا دیے۔ ہاں، آسوا بی بی تشریف لائی ہیں، اور جیسے ان کا پروگرام ہے کہ ڈور ٹو ڈور انہوں نے کمپین کرنی ہے، تو ڈیفینیٹلی
अगर वो PTI के वोटर्स को और अपना जो पुराना वोट है उसको निकालने में कामयाब हो जाती है तो मुकाबला जनाब बड़ा ज़बरदस्त किस्म का होगा। और देखिए जी क्या होता है। खैर मैंने जो दबे दबे लफ्ज़ों में जो एक था खामोश पैगाम वो आपको दे दिए। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर कर दीजिए, बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए ताकि आपको बर वक्त ये मिले। अब आगे यानी स्टार्ट हो रही है इंशाल्लाह कुछ दिनों तक, 2-4-5 दिनों तक हम हल्का टू हल्का भी आपको परफॉर्मेंस बताएंगे और बताएंगे कि उसमें कौन कौन आ रहा है और किसकी पोजीशन। आपको एक एक हल्का लास्ट नाइट से पहले पहले आपको जो रिजल्ट्स हैं यानी वो मैं आपको यानी बताऊंगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर, पाकिस्तान पर, बच्चे बच्चे बेलबूटे पर, पाकिस्तान के तमाम अदारों पर अपना फजल करम करे। तमाम अदारों की जो क़यादत है हमारी सियासी क़यादत, अल्लाह ताला उसे अपने अमान में रखे। अल्लाह ताला खैर खैरियत से ये जो इलेक्शंस हैं जिस रियासत पाकिस्तान जो कोशिश कर रही है अल्लाह ताला यानी वो कामयाब करे और वक्त पर यानी इलेक्शन यानी हो सके। अल्लाह ताला हमें दूसरों पर चलने की तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह मिलेंगे जी अगले व्लॉग में एक नए सेगमेंट के साथ।